अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ मुस्तफ़ा और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो केसेस जिन्होंने लोगों को दुनिया में हैरान और परेशान करके रख दिया। डार्क जोन द ट्रू क्राइम सीरीज़ के पहले एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही केस के बारे में जिसका नाम है द कैंडी मॉसलर मर्डर केस, जिन्होंने दुनिया को अपने टाइम पे हक्का बक्का करके रख दिया था। आइए शुरू करते हैं। इस केस को मीडिया की तरफ से अमेरिका स्ट्रेंजर्स मर्डर ट्रायल का नाम दिया गया था। जब 1964 की गर्मियां शुरू हुई तो अमेरिका बीटल्स के गानों पे झूम रहा था। किसको पता था कि अचानक दिल दहलाने वाला एक वाकया सामने आ जाएगा। ये कैंडिस मसलर और उसके नेफ्यू का केस है। वो केस जो इस कदर स्कैंडलस था कि लोगों को उस दौर में लॉस हाइड्रोजन बॉम्ब के बारे में भुला दिया। नाजरीन, पता भी नहीं था कि इस केस का शिकार जैक्स मॉसलर हो जाएंगे, जिनकी उम्र 69 थी और कंज्यूमर क्रेडिट का बिजनेस था, जिनकी आज की वैल्यू की अगर हम बात करें तो वो 300 मिलियन डॉलर्स थी। स्ट्रॉन्ग कनेक्शन और स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड इतना ज़्यादा था उनका, लेकिन किसी ने सोचा भी नहीं था कि उनका इतनी बेरहमी से मर्डर हो जाएगा। और नाजरीन, सबसे हैरान कुन बात यह है कि जैक्स मॉसलर कैंडिस मॉसलर के हस्बैंड थे। नाजरीन, अभी इस बात को ज़्यादा देर भी नहीं हुई थी कि अमेरिकन टैबलेट्स के फेमस नाम कैंडिस या कैंडी, जिनकी उम्र 44 थी, और उनके नेफ्यू जिनकी उम्र 22 थी, जिनका नाम था मेलविन, वो डिटेक्टिव्स के शक के दायरे में आ चुके थे। नाजरीन, सोचने की बात यह है कि क्या ये पब्लिक प्रेशर की वजह से था या कोई गहरा सबूत था। आपको क्या लगता है? नाजरीन, साल 1964 मर्डर से 5 साल पहले कैंडिस के नेफ्यू मेलविन मिस्टर मॉसलर के मेंशन में रहने चले गए थे। क्यों? क्योंकि उनके पास और कोई रहने की जगह नहीं थी, लेकिन उनको क्या पता था कि ये उनका रहना इतना भारी पड़ जाएगा। दरअसल कैंडिस मॉसलर और उनके नेफ्यू मेलविन मोहब्बत में मुब्तला हो गए थे, और क्या पता यही रीज़न हो मेलविन का मिस्टर मॉसलर के मेंशन में रहने आना। और आप तो जानते ही हैं, किसी भी सोसाइटी में ऐसे रिश्ते को अपनाया नहीं जाता, और जो लोग ऐसे रिश्ते में इन्वॉल्व होते हैं उन लोगों को भी बुरा समझा जाता है। बहुत जल्द ये लव अफेयर जैक्स मॉसलर के सामने भी आ चुका था। जैसे ही जैक्स मॉसलर को इस लव अफेयर के बारे में पता चला, उन्होंने अपने घर से मेलविन को निकाल दिया, और 8 महीने के बाद उनके मियामी वाले घर में सिर्फ उनकी लाश मिली। नाजरीन, आखिरी डिटेक्टिव्स को ऐसा क्या मिला कि कैंडिस और जैकिस का जो प्यार था वो एक मर्डर केस में तब्दील हो गया। रिकॉर्ड्स के हिसाब से मर्डर की रात को एक शख्स मियामी गया था, और वो शख्स कोई और नहीं बल्कि मेल था। और, और इससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात ये थी कि विटनेसेस ने मेल को जैक्स मॉसलर के घर के पास भी देखा था। उनके घर में मेल के हाथों के निशान भी पाए गए थे। नाज़रीन, याद रखें, इससे पहले मेल इस घर में कभी नहीं गया था। मेल के कपड़ों पे लगे हुए खून और डिटेक्टिव्स को मिली हुई गाड़ी सीधा लिंक कर रही थी कैंडिस से। और ये केस सीधा सीधा इशारा दे रहा था कि मेल कातिल है। तो नाज़रीन, उसी साल जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, 3 जुलाई को मेल को अरेस्ट कर लिया, और उसकी थोड़ी ही देर बाद कैंडिस को भी अरेस्ट कर लिया गया। जब कैंडिस को अरेस्ट किया तो उसके थोड़ी ही देर बाद कैंडिस का लाइव इंटरव्यू हुआ, जहां पर उन पे लगे हुए इल्ज़ामात के बारे में पूछा गया। तो कैंडिस ने आखिर ऐसा क्या कहा कि लोग परेशान हो गए। कैंडिस ने उनको बोला कि सर, नो वन इज़ परफेक्ट।
ناظرین، حیران کن بات تو یہ تھی کہ انٹرویو کے دوران کینڈس کے چہرے پہ نہ کوئی غم تھا، نہ کوئی ڈر تھا اور نہ ہی کسی چیز کی ٹینشن۔ ناظرین، کچھ ہی عرصے بعد جنوری میں اس کیس کا ٹرائل شروع ہو گیا تھا اور میڈیا نے دن رات محنت کرنا شروع کر دیا اور مختلف نام دینا شروع کر دیے تھے اس کیس کو، جیسے کہ امریکہ اسٹرینجر مرڈر ٹرائل، دا کینڈی اینڈ میل کیس، میامیز ٹرائل آف دا سینچری۔ اس کے ساتھ کینڈس اور میل کو امریکا's موسٹ نوٹوریس کپل کا نام بھی دے دیا گیا تھا امریکن میڈیا کے حساب سے، اور اس کیس کو پوری دنیا میں فرنٹ پیج پہ دکھایا گیا۔ اس ٹرائل کے لیے کینڈس نے ٹیکساس کے بہت ہی مشہور لائر کو ہائر کیا جن کا نام تھا پرسی فورمین، جو کہ کرمنل آفینس اٹرنی تھے اور وہ جانے جاتے تھے ایسے ہی سیلیبریٹیز کے فیمس کیسز کو لڑنے کے لیے۔ ناظرین، کینڈس کے لائر نے ایک اٹیکنگ اسٹریٹجی استعمال کری۔ انہوں نے جیکس موسلر کے کریکٹر پہ ہی الزام لگانا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ ایک لون شارک تھے اور کیا پتا ان کے کئی دشمن تھے اور انہی دشمنوں میں سے کسی نے ان کا مرڈر کر دیا ہوگا۔ ناظرین، پروسیکیوشن کے پاس موٹیو، وٹنس تو ضرور تھے، لیکن ان کا سب سے بڑا ڈرا بیک یہ تھا کہ ان کو کرائم سین کے اوپر کوئی مرڈر ویپن نہیں ملا۔ ناظرین، اس کے ساتھ پروسیکیوشن کے پاس جیوری کے پاس وٹنس بھی ضرور تھے، تو جیوری نے اپنا سب سے بڑا ڈرا بیک یہ تھا کہ کرائم سین پہ ان کو کوئی ویپن نہیں ملا۔ ناظرین، کینڈس اور میل 7 ہفتوں بعد جب وہ کورٹ روم سے باہر آ رہے تھے تو انہوں نے اپنی خوشی کا اظہار کیا، کافی پوزز دیے اور اپنی گولڈ کیڈیلیک کے اندر بیٹھے اور روانہ ہو گئے، اور اسی کے ساتھ یہ کیس یہاں پر ختم ہو چکا تھا۔ ناظرین، آخر میں میل ایک ہیوسٹن کے فیمس ڈیولپر بن گئے۔ کینڈس نے دوسری شادی کر لی، لیکن قسمت کا کھیل ایسا چلا کہ کینڈس کے دوسرے ہسبینڈ برین ڈیمیج کی وجہ سے وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے۔ ناظرین، صرف یہی نہیں، کچھ ہی عرصے بعد کینڈس ڈرگ اوور ڈوز کی وجہ سے میامی کے کسی ہوٹل میں مری ہوئی پائی گئی۔ ناظرین، اس کرائم نے امریکہ کے مرڈر کیسز کو ایک نئی شکل دے دی تھی۔ یہ کیس اسکینڈل، منی اور امریکہ کی ڈارک ریئلٹیز کو ظاہر کرتا ہے۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا کینڈس اور میل نے واقعی میں یہ مرڈر کیا تھا یا یہ ایک پرفیکٹ کرائم تھا؟ ایسے ہی اور کیسز سننے کے لیے ہمارے ساتھ کنیکٹڈ رہیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔